खुदावन यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। ट्रस्ट एंड गॉड मिनिस्ट्री के इस चैनल पर आप सबको खुशामदीद। मैं पास्टर ज़ेब जोएल आज फिर से कलाम खुदा की इस रोशनी को आप सबके लिए लेकर आया हूँ और मेरा ईमान है कि आज जितने भी लोग इस कलाम को सुनेंगे जो खुदावन ने आज हमें अता फरमाया है वो इस कलाम की वसीला से बरकत पाएंगे, निजात पाएंगे और हमेशा की ज़िंदगी पाएंगे। आमीन। तो आइए सबसे पहले हम खुदावन की शुक्रगुजारी करेंगे क्योंकि ये हम पर फर्ज है। खुदावन का कलाम फरमाता है कि शुक्रगुजारी करना हम सब पर फर्ज है। आए हम आज की मौजूदगी के लिए, आज की खुदावन की हजूरी के लिए उसका शुक्रगुजार लाएं। आए मेहरबान खुदावन तू जो आसमान पर तक नशी है, तेरी आखिर रोए ज़मीन की सैर करती है। खुदावन तू जो पानी पर चलता हवाओं को हुक्म देता रांझे को थमाता है। मैं तेरा शुक्र बजा लाता हूँ खुदावंद इस वक्त इस घड़ी के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया और बख्शा है। आए खुदा आज के कलाम के लिए मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ खुदावंद जो कलाम आज आपने मुझे अता फरमाया है। जब मैं इस कलाम को तेरे लोगों तक पहुँचाऊँ, इसकी रोशनी जब खुदावंद तेरे लोगों तक पहुँचे तो बहुत सारे लोग आए खुदावंद खुदा जहालत और खुदावंद खुदा अबलीस के अंधेरों से निकल कर तेरे इस कलाम की रोशनी को अपनी जिंदगी में ले और हमेशा की जिंदगी पाए यीशु के नाम से आमीन। तो मेरे अजीजों सबसे पहले हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि कादिर मुतलक खुदा ने आज फिर से ये मौका हमें अता फरमाया है कि हम उसके नाम की शुक्रगुजारी करें, उसके नाम को जलाल दें और कलाम खुदा की रोशनी को मैं आप सब तक पहुंचाऊं क्योंकि इसी रोशनी में हमारी अपनी जिंदगी है। तो आए आज खुदावन के मुकद्दस कलाम में से देखेंगे तो मेरे साथ निकालेंगे मरकस की अंजील का 9वां बाब और उसके 25वें आयत से खुदावन के कलाम को पढ़ेंगे। मरकस की अंजील उसका 9वां बाब और उसकी 25वें आयत से खुदावन के कलाम को पढ़ेंगे। कलाम खुदा फरमाता है, जब यीशु ने देखा कि लोग दौड़ दौड़ कर जमा हो रहे हैं तो उस नापाक रूह को झिड़क कर उससे कहा, अये गूंगी बहरी रूह, मैं तुझे हुक्म करता हूँ इसमें से निकल आ और उसमें फिर कभी दाखिल ना हो। वो चिल्लाकर और उसे बहुत मरोड़ कर निकल आई और वो मुर्दा सा हो गया और ऐसा कि अक्सरों ने कहा कि वो मर गया है। मगर यीशु ने उसका हाथ पकड़कर उसे उठाया और वो उठ खड़ा हुआ। जब वो घर में आया तो उसके शागिर्दों ने तन्हाई में उससे पूछा कि हम उसे क्यों ना निकाल सके। उसने उससे कहा, ये किस्म दुआ के सिवा किसी और तरह नहीं निकल सकती। आमीन। खुदावन के जिंदगी बख्श पाक और मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। तो मेरे अजीजों खुदावन के इस मुकद्दस कलाम में आज हम जो स्टोरी जो हमने पढ़ी है और जिस स्टोरी के बारे में हम जानने जा रहे हैं, ये यीशु मसीह एक जगह पर पहाड़ पर जाते हैं दुआ के लिए और वो अपने साथ पतरस, याकूब और यूहन्ना को लेकर जाते हैं। और जब वो पहाड़ पर जाते हैं तो पतरस, याकूब और यूहन्ना देखते हैं कि यीशु मसीह की शक्ल बदल रही है। और जब उन्होंने देखा कि यीशु मसीह की शक्ल बदल रही है तो वो शख्स और हैं जो उनके साथ हम कलाम होने के लिए वहां पर मौजूद हैं, जिनमें से एक एलिया और दूसरा मूसा है। जब वो खुदा के साथ हम कलाम हो रहे थे, जब वो यीशु मसीह के साथ बातें कर रहे थे तो शागिर्द हैरान थे और हैरान और परेशानी की हालत में जब उन्होंने देखा कि मूसा और एलिया यीशु मसीह से बातें कर रहे हैं तो घबराहट में कहते हैं कि आए उस्ताद, हम यहाँ पर 3 खैमे बनाते हैं। हम यहाँ पर 3 जो है वो ऐसी जगह बनाते हैं जहाँ पर एक तो जहाँ पर आप लोग रहो, एक एलिया के लिए और एक मूसा के लिए और एक मेहरबान खुदावंद आपके लिए। यीशु मसीह ने उनको कहा कि ये जो कुछ आज तुमने देखा है, जब तक मैं मुर्दों में से जी ना उठूं कभी किसी पर जाहिर ना करना। तो मेरे अजीजों जब वो दोबारा नीचे पहाड़ पर उतर कर गए तो देखा कि बाकी जो शागिर्द थे उनके पास एक केस आया हुआ है। और वो कौन सा केस था? और वो ये केस था कि एक गूंगी बहरी बदरूह जो है, एक नापाक रूह जो है, एक ऐसी खतरनाक रूह किसी शख्स को, एक नौजवान को जकड़े हुए है। और उस शख्स के बाप ने यीशु मसीह के शागिर्दों से अपील की कि तू इस बदरूह को, तुम लोग जो है इस बदरूह को निकालो। मगर वो शागिर्द, यीशु मसीह के शागिर्द उस नापाक रूह को निकाल ना पाए
اور جب یسوع مسیح وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ وہ بدرو جو ناپاک بدرو ہے وہ اس شخص میں گھسی ہوئی اور اسے بہت تنگ کر رہی ہے، اسے توڑ مروڑ رہی ہے، اسے نہایت ہی زیادہ مصیبت میں ڈالے رکھے ہوئے ہے۔ تو یسوع مسیح سے وہ شخص کہتا ہے کہ اگر تو کچھ کر سکتا ہے تو کر۔ حیرت کی بات ہے، یسوع مسیح سے وہ کہتے ہیں کہ اگر تو کچھ کر سکتا ہے تو کر۔ یسوع مسیح اس پر حیران ہوتے ہیں، یسوع مسیح اس پر وہ کہتے ہیں کہ اگر میں کر سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جس بندے کا ایمان ہے اس کے لیے سب کام ہو جاتے ہیں، اس کے لیے ہر ایک چیز ممکن ہے۔ میرے عزیزو، اس بات کو یاد رکھیں کہ جس کے لیے جو بھی اگر کوئی کچھ کرنا چاہتا ہے، اگر اس کا ایمان پختہ ہے، اگر اس کا ایمان، اس کا یقین، اس کا بھروسہ خداوند پر جو ہے موجود ہے، بھرا ہوا ہے، تو اس کے لیے ہر کام ہو سکتا ہے۔ یسوع نے فرمایا کہ اگر تمہارے اندر ایمان ہے تو اگر تم پہاڑ سے کہو کہ وہ ایک جگہ سے اٹھ کر جا کر سمندر میں جا گرے تو ایسا ہمارے لیے ہو جائے گا۔ تو مقدس کلام ہمیں جو ہے وہ یہ فرماتا ہے۔ تو آج آپ سب کو بتانا چاہوں گا کہ دعا کی کیا طاقت ہوتی ہے۔ یسوع مسیح نے اس ناپاک روح کو جھڑکا اور جب اسے جھڑکا تو وہ اس میں سے نکل گئی۔ اس سے پہلے اس ناپاک روح جس میں تھی، اس شخص کا آدمی کہتا ہے کہ اے خدا، یہ ناپاک روح میرے بیٹے کو توڑ مروڑ کر جو ہے کبھی آگ میں ڈال دیتی ہے تو کبھی پانی میں ڈال دیتی ہے۔ عزیزو، آپ سب جانتے ہیں کہ جب اس سے پہلے یسوع مسیح کن کے ساتھ ہم کلام ہو رہے تھے جب وہ پہاڑ میں تھے؟ ایلیا اور موسیٰ کے ساتھ۔ ایلیا کیا کرتا تھا؟ وہ دعا کرتا تھا اور آگ آسمان سے نازل ہوتی تھی۔ موسیٰ کیا کرتا تھا؟ لاٹھی مارتا تھا اور پانی کے 2 حصے ہو جاتے تھے، وہ 2 حصوں میں بٹ جاتا تھا۔ اور وہی 2 شخص جو پانی اور آگ پر اختیار رکھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح سے باتیں کر رہے ہیں اور نیچے بھی وہی کیس آیا ہوا ہے جو پانی اور آگ کا کیس ہے، یعنی کہ وہ بدرو پانی اور آگ میں اس بندے کو ڈالتی ہے تاکہ وہ بندہ ہلاک ہو جائے، مر جائے۔ تو یہاں پر یسوع مسیح جب اسے جھڑکتے ہیں تو وہ ناپاک روح اس میں سے نکل جاتی ہے اور پھر جو ہے وہ یسوع مسیح کے شاگرد اکیلے جا کر اس سے پوچھتے ہیں کہ اے استاد، ہم اس ناپاک روح کو کیوں نہ نکال سکے؟ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ یہ تاثیر جو ہے، یہ جو ناپاک روح ہے، دعا کے علاوہ یہ نہیں نکل سکتی تھی۔ اس کے لیے دعا کی ضرورت تھی، اس کے لیے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم دعا میں بہت کمزور ہیں، آج ہم سب دعا میں بہت کمزور ہیں۔ ہمیں دعا میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ دعا کی طاقت سے بڑے بڑے عجیب جلالی کام ہوتے ہیں۔ دعا کے وسیلہ سے خدا اپنی بات کو تبدیل کر دیتا ہے۔ دعا کرنے کے وسیلہ سے انسان معجزات کو حاصل کرتا ہے۔ دعا کرنے کے وسیلہ سے انسان زمین سے آسمان تک پہنچ جاتا ہے۔ دعا کرنے کے وسیلہ سے ہم ابدی زندگی، ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں۔ دعا کرنے کے وسیلہ سے ہم خداوند کو حاصل کرتے ہیں، کیونکہ ہم دعا کے وسیلہ سے خدا سے باتیں کرتے ہیں۔ اور جب ہم دعا کرتے ہیں تو بڑے بڑے معجزات ہوتے ہیں، بڑے بڑے کام ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، دعا ایک نیچرل پاور ہے، دعا ایک حیرت انگیز پاور ہے، اور اس پاور کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنے وقت کو خدا کو دینا ہے۔ اور جب ہم دعا کریں گے تو اسی دعا کے وسیلہ سے ہم بہت سارے نیچرل پاور کو حاصل کریں گے، خدا سے حاصل کریں گے، خدا سے باتیں کریں گے، خدا سے قوت کو حاصل کریں گے، خدا سے برکت کو حاصل کریں گے، اور ایسے ایسے خدا سے ہتھیاروں کو حاصل کریں گے جن کے وسیلہ سے ہم ابلیس سے مقابلہ کر سکیں۔ تو میرے عزیزو، آپ سب کو کہنا چاہوں گا کہ دعا کیا کریں، دعا میں آگے بڑھیں، کیونکہ دعا کے وسیلہ سے ہی ہم ہمیشہ کی اور ابدی زندگی پائیں۔ آمین۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔